इशू था नेशनल प्रायोरिटीज़ का। आप एक जंग से निकले 65 में, फिर 71 में पाकिस्तान डिसइंटीग्रेट हुआ, तो आपके ऊपर और इतने सीरियस क्राइसिस थे कि आप ज़रा साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन ये प्रायोरिटी जो है इतनी नहीं थी उस वक्त। पाकिस्तान का जो स्पेस प्रोग्राम है 1961 में ये शुरू किया गया। उस वक्त जो पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन था उसी का पार्ट था। इनिशियली इसको साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन के लिए ये शुरू किया गया और काफ़ी अर्ली रियलाइज़ कर लिया था कि इसके बेनिफिट्स काफ़ी ज़्यादा हैं इसको। फिर 64 में इसको एक इंडिपेंडेंट बना दिया गया, स्पार्को का स्पेस एंड अपर रिसर्च कमीशन के नाम से इसको बनाया गया और डॉक्टर IH उस्मानी जो इसके हेड थे इस पर। तो हम भी वन ऑफ द वेरी फ्यू स्टेट्स जिन्होंने बड़े अर्ली इसको स्टार्ट किया था। सारा ऑब्जेक्टिव यही था कि इसके पीसफुल डिविडेंड्स जो लॉन्ग टर्म में होते हैं डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, बिकॉज ये उस वक्त का था कि दुनिया भी इस चीज़ को समझ रही थी कि इसकी क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। फिर 64 के अंदर इसको एक इंडिपेंडेंट बना दिया गया स्पार्को को, जैसे मैंने अभी कहा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके बाद जो 1965 की वॉर हुई एंड फिर 1971 की वॉर हुई, उसमें हमारी ओरिएंटेशन फिर चेंज हो गई। फिर हम ज़्यादा मिलिट्री साइड पे सोचना शुरू हो गए, तो ज़्यादा फोकस एक नेशनल लेवल पे जो है वो न्यूक्लियर प्रोग्राम की तरफ चला गया, जिसकी वजह से स्पार्को को एक तरह से निगलेक्ट हो गया फॉर सेवरल ईयर्स। यही वजह है कि फिर कहीं जाके 1990 के अंदर हमने ये पहला अपना जो सैटेलाइट लॉन्च किया जो बदर 1 था उसका। तो ये जो गैप है बेसिकली ये हमारी सिक्योरिटी सिचुएशन इस वजह से हो गई थी कि जिसकी वजह से फोकस हमारा ये साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन पे कम हो गया था, मिलिट्री ओरिएंटेड एक्टिविटीज़ पे ज़्यादा हो गया था। स्पेस जैसे सारे डोमेन्स होते हैं उनके मिलिट्री एप्लीकेशंस भी हैं और पीसफुल एप्लीकेशंस भी हैं। तो मिलिट्री एप्लीकेशंस में तो हम जब देखते हैं कि जो सैटेलाइट्स अगर आपने लॉन्च किए हैं उसको प्योरली मिलिट्री पर्पसेस के लिए यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक किसी स्टेट ने वेपन्स स्पेस के अंदर प्लेस नहीं किया है। ट्रीटी भी है, एक इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग भी है और रिलक्टेंस भी है कि स्पेस वेपनाइजेशन की तरफ ना जाएं। लेकिन पीसफुल एप्लीकेशंस को अगर हम देखते हैं, इसके अंदर आप देख लें कि आपका नेविगेशन अगर आपने करनी है, आपके जो जहाज़ और कमर्शियल की बात करें, आपकी गाड़ियाँ, नेविगेशन, GPS, मोबाइल्स, जितना आपका नेविगेशन चाहिए होता, तो ये सैटेलाइट नेटवर्क्स जिनके पास है वो अपनी लोगों को कर रहे हैं, और जिनके पास नहीं है वो दूसरी स्टेट्स को वो बेच रहे हैं और उससे रेवेन्यू कमा रहे हैं। जैसे GPS है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है, यूनाइटेड स्टेट्स का सबसे बड़ा। रशिया ने अपने ग्लॉसनॉस किया, यूरोपियन यूनियन ने गैलीलियो किया, इंडिया ने अपना नेविगेशन फॉर इंडियन कॉन्टिनेंटल एक उन्होंने वो लॉन्च किया। तो ये इसका होता ये है कि आप अपने सैटेलाइट्स जो लॉन्च करते हैं उससे फिर आप अपनी पोजीशनिंग वगैरह जो भी डाटा आप हासिल करते हैं, तो आपकी डे टू डे एक छोटी छोटी एक्टिविटीज़ के अंदर भी वो यूज़ हो रहा होता है और जो सर्विस प्रोवाइडर है वो चार्ज कर रहे होते हैं। आप इसी से एक एग्जांपल ले लें कि जिनके पास तो ये अपने सिस्टम्स हैं, आपके मोबाइल के अंदर जितना वो सर्विसेज कर रहे हैं, दे आर अर्निंग बिलियंस ऑफ डॉलर्स उस पर। और जिनके पास नहीं है, जैसे पाकिस्तान जैसे कंट्री, वी आर बाइंग दिस डाटा फ्रॉम दोज। फिर देखें जैसे अभी क्लाइमेट का हम कह रहे हैं, फ्यूचर एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है, आपके सैटेलाइट्स होते हैं, वेदर मॉनिटरिंग, हैजर्ड्स प्रेडिक्ट कर सकते हैं, वेदर पैटर्न्स को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो वो तभी करेंगे जब आपके पास अपना कोई इस तरह का नेटवर्क होगा। अदरवाइज़ आप तो ख़रीद रहे हैं दूसरों से डाटा, दूसरे अगर दें ना दें वो एक अलग बात है। फ्यूचर में कहा जाता है कि जी स्पेस इकोनॉमी जो 50% आपका वो जो है प्ले करेगी रोल इसके अंदर, ग्लोबल इकोनॉमी के अंदर। एक एस्टिमेट के हिसाब से बाय 2040 एक इदारा उसने कहा कि $1.1 ट्रिलियन का ये इसकी इकोनॉमी होगी। एक और ने प्रेडिक्ट किया कि $2.43 ट्रिलियन तक बाय 2040 जा सकती है। ये इशू था नेशनल प्रायोरिटीज़ का। आप एक जंग से निकले 65 में, फिर 71 में पाकिस्तान डिसइंटीग्रेट हुआ, तो आपके ऊपर और इतने सीरियस क्राइसिस थे कि आप ज़रा साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन ये प्रायोरिटी जो है इतनी नहीं थी उस वक्त।
دیکھیں میجر ہرڈلز جو ہم بات کرتے ہیں کہ اسپیس پروگرام کو کس طرح سے امپیڈ کیا یا سلو ڈاؤن کیا، تو پہلا تو آپ کی جو اویئرنیس کا ایشو ہے کہ آپ کے نیشنل لیول پہ اسٹارٹنگ فرام کامن پیپل ٹو یونیورسٹی اکیڈیمیا ٹو لیڈرشپ اتنی اویئرنیس نہیں تھی کہ اسپیس ریس کس طرف سے جا رہی ہے اور اس کے کمرشل کتنے زیادہ فیوچر کے اندر ہوں گے، ہم اس میں سلو رہے۔ سیکنڈ، آپ کا سیکیورٹی کمپلشنز ایسی تھیں، پرابلی اوور آل آپ کی نیشنل آؤٹ لک زیادہ فوکس تھی کہ جی آپ اپنے سیکیورٹی کو پہلے دیکھیں یا ڈیولپمنٹ سائڈ پہ دیکھیں، تو یہ بیلنس زیادہ تر ہم مینٹین نہیں کر سکے، ہم زیادہ سیکیورٹی کی طرف رہے، کمپلشن بھی تھی لیکن ایک ہمارا کلچر بھی اس طرح سے رہا ہے۔ تیسرا فائنینشیل ریسورسز کی بات ہے کہ ایز اے ڈیولپنگ کنٹری ہمارے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہے کہ ہم ہر جگہ پر اس کو جتنی ضرورت ہے وہ کر سکیں۔ چوتھا، انٹرنیشنل کولیبریشن کی بھی بات ہے، وہ بھی ایک بہت بڑی لمیٹیشن ہے کہ چونکہ ایک ہمارا ملٹری اورینٹڈ نیوکلیئر پروگرام تھا جس کی وجہ سے دنیا جو ہے تھوڑی سی ریلیکٹنٹ تھی ہم سے کولیبریٹ کرنے کے لیے اسٹریٹجک ایشوز میں، اس میں چونکہ ہمارے میسائل پروگرام بھی ہے، ڈیلیوری سسٹم ہے، تو میسائلز اور ڈیلیوری سسٹم یا پولر لانچ سیٹلائٹ لانچ وہیکلز وغیرہ ان کی ٹیکنالوجیز تقریباً ملتی جلتی ہیں، تو وہ بھی ریسٹرکشن ہمارے لیے بہت رہی کہ ہم وہ جو اپنے سیٹلائٹ لانچ وہیکل اگر بناتے بھی تو شاید ہمیں دنیا اس طرح سے ہیلپ آؤٹ نہیں کرتی جس طرح سے انڈیا کو ہیلپ آؤٹ کیا انہوں نے، وہ فار ادر پولیٹیکل ریزنز آلسو، اینڈ دین انڈیا ہیڈ بگ کٹی منی، ان کے پاس کافی تھی تو ان کے لیے اس وجہ سے بھی وہ ہوا۔ تو یہ سارے فیکٹرز کو اگر آپ دیکھیں تو یہ کمبائن ہو کے وہ ہمارے جو پروگرام جو اسپیس کا اس پہ انہوں نے ایڈورسلی امپیکٹ کیا اور ہم پروگریس نہیں کر سکے اس پہ۔ چائنا نے دیکھیں آپ کو جو سیٹلائٹس جو آپ نے بنائے اس میں سے زیادہ تر ٹیکنالوجی کے کانٹیکس میں انہوں نے ہیلپ آؤٹ کیا، پھر چونکہ ہمارے سیٹلائٹ لانچ وہیکلز نہیں ہیں تو ہم نے جو لاسٹ 2011 کے اندر جو 18 میں میرا خیال جو سیٹلائٹ لانچ کیا تھا وہ پھر ہم نے چائنیز سے اسے کیا تھا، جیسے انڈیا دوسروں کے لانچ کرتا ہے اسی طرح سے چائنا نے ہمارے لانچ کر دیا تھا۔ پھر ایک ہمارا یہ ہے کہ ایسٹروناٹ جو چائنا اپنا ایسٹروناٹس بھیج رہا ہے اس کے اندر بھی ہم ایک پارٹنرشپ کر رہے ہیں کہ جی پاکستانی ایسٹروناٹ بھی ہو بائی 2024 اس کے اندر چائنا ہیلپ آؤٹ کرے گا۔ پھر ایک ہم نے 2011 میں اسپیس ویژن دیا تھا 2040 جس کو پھر 2047 بنا دیا، 1947 اسٹارٹنگ انڈیپینڈنس سے 2047 کہ 2047 میں ہم نے کوئی بینچ مارکس رکھے، اس کے اندر پرابیبلی انٹینٹ یہی ہے کہ ہم چائنا چونکہ اس میں ٹیکنالوجی میں کافی ایڈوانس ہے ہم ان کے ساتھ مل کے کام کریں گے، تو چائنیز اس میں ہیلپ آؤٹ ہمیں کر رہے ہیں اور سارا یہ وہ پیسفل اپلیکیشنز کے لیے ہے، اس میں ملٹری کا کوئی نہیں ہے، اسی لیے یہ اوپن بھی ہے، ہم اس کو پبلسائز بھی کرتے ہیں۔ جب لانچ بھی ہوا تھا وہاں پہ جا کے ہمارے آفیشلز نے لانچ کیا تھا، وہ میڈیا پہ بھی آیا تھا، تو اس میں کوئی کوورٹ ایکٹیویٹیز ہم اس طرح سے نہیں ہیں۔ انٹرسٹنگلی جب پاکستان نے شروع کیا تو اس کے 1 سال کے بعد انڈیا نے یہ شروع کیا تھا 1962 میں، اور انہوں نے بھی یہی ماڈل کیا، اپنا اٹامک انرجی کمیشن کے اندر پہلے اس کو بنایا اور پھر اس کو بعد میں سیپریٹ کیا اور جو اوور نیکسٹ فیو ایئرز اس کو پروگریس کیا انہوں نے ایز انڈیپینڈنٹ اسپیس انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کے نام سے۔ 72 آنورڈز ان کی جو فاسٹ پروگریس تھی وہ اس لیے تھی کہ ان کو اس طرح کے کوئی سیکیورٹی کنسرنز نہیں تھے، تو اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن انہوں نے بنائی اور پھر وہ ڈیولپ بھی کرتے گئے، اور ہم سے پہلے انہوں نے سیٹلائٹ لانچ کیا، آلدو کہ ان کا پہلا سیٹلائٹ جو 75 میں لانچ ہوا وہ سوویت یونین فارمر سوویت یونین کے مدد سے لانچ ہوا تھا، لیکن پھر انڈیا کی اسپیس آرگنائزیشن نے کافی پروگریس کی۔ ان کو یہ فائدہ ہوا کہ ان کا ہیومن ریسورس ٹرین یو ایس سے تھا، جو بعد میں آ کے انڈیا کے اندر اسپیس پروگرام کا انہوں نے بنیاد رکھی کہ ابھی جتنی چیزیں آپ دیکھیں کہ اینٹی سیٹلائٹ اور یہ چیزیں بنی، یہ انڈیا کی ضرورت ابھی نہیں ہے، لیکن چونکہ ان کو ایک فری ہینڈ ملا ہوا اور انہوں نے اتنے میسائلز وغیرہ بنائے ہیں، انہوں نے ایک اپنا امیج بنایا ہوا کہ دے کین ڈیلیور فار انڈیاز اکنامک ایز ویل ایز سیکیورٹی۔ اس کے اندر ان کا ایک تو ریسورسز ان کو پرائم منسٹر کے انڈر تھے تو ملے، اور دوسرا ان کا ٹیکنالوجی بیس اسٹرانگ تھا، ہیومن ریسورس باہر سے ٹرین تھا،
फाइनली आई थिंक एक स्ट्रेटेजिक कल्चर का भी उनका है कि इसरो ने अपना एक स्टेचर उस तरह से बना दिया है कि वी कैन डू एनीथिंग व्हाट द यूनाइटेड स्टेट्स कैन आल्सो डू। सबसे पहले देखिए आपकी लेजिस्लेशन ही नहीं है स्पेस रिलेटेड पाकिस्तान के अंदर। तो जब आप लेजिस्लेशन बनाएंगे, आप एक सिविलियन एंटिटी, प्राइवेट इंडिपेंडेंट एंटिटी बनाएंगे, तो चूंकि इसके अंदर मनी इन्वॉल्व है, इसके अंदर रेवेन्यू बहुत जनरेट किया जा सकता है और हमारे पास ग्लोबल एक्सपीरियंसेस हैं कि इंडिविजुअल लाइक जैसे मैंने कहा था एलॉन मस्क, जेफ बेजोस वगैरह, जब वो बिलियंस करें तो देयर वुड बी पीपल इन्वेस्टिंग इन इट बिकॉज बिजनेसमैन को तो पैसा रेवेन्यू जनरेट करना है। तो आई थिंक अब टाइम ये इसका आ गया है और ये ऑलरेडी हम काफ़ी इससे लेट है कि वी नीड टू हैव एन इंडिपेंडेंट सिविल एंटिटी लुकिंग एट द कमर्शियल एस्पेक्ट। लेकिन इन दी एंड अगर रेजिलियंस हो, नेशनल लेवल पे एक डायरेक्शन की क्लैरिटी हो, हमने न्यूक्लियर वेपन्स बनाए हैं, हम इसमें भी कर सकते हैं सक्सेस, क्यों नहीं कर सकते।